ओके स्टूडेंट्स, दिन मख के लेक्चर के मंगा वेक्टर उसके लिए डिस्कस करा उस दी वीडियो की द वेक्टर्स इंपॉर्टेंट टाइप्स थी ऐसे खुद डेर टाइप्स थी द वेक्टर और फिलहाल थी मंगा से इंपॉर्टेंट टाइप्स थी आगे डिस्कस को ची मंगता बिया ख्वा मख के सुमरा मंगा डिस्कशन को पाकि मंगता बिया शांति आई ठीक था नो इंपॉर्टेंट वेक्टर ची कम मंग सर दे इक्वल वेक्टर्स इक्वल वेक्टर हागा वेक्टर ये चिदागा मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन द्वाना यो शांति सेम ही those vectors which have same magnitude and direction are known as equal vectors. तासु ये दो vectors तो उगो रही vector A vector B direction and magnitude are same so these are equal vectors. ठीक था parallel vectors parallel हागे चिदागे direction same ही magnitude एक same हो parallel हम दी और equal हम दी हो का magnitude है same no direction है same हो बे equal नहीं दी parallel vectors दी सही था. So this vector C and D, these are parallel vector, not equal. This is equal as well as parallel vectors. Anti-parallel vectors, चिदागे direction जब सरा opposite है. दे vector A तो गोरे दा direction है दे, vector B तो गोरे दा direction है दे. So these are anti-parallel vector having opposite direction. Negative of a vector से मतलब दे. Negative of a vector मतलब दारे, कि वो vector दे दागे मैग्नीट्यूड मंग में चेंज करो सिर्फ डायरेक्शन वाले चेंज करो दक्के तमंगो नेगेटिव ऑफ दैट वेक्टर तो दो गुरी सेम मैग्नीट्यूड में सेम ही बट अपोजिट एंड डायरेक्शन सिर्फ डायरेक्शन बोला अपोजिट को तो दो गुरी दास हमारा दे वेक्टर ए ठीक था दाई डायरेक्शन दे दाई मैग्नीट्यूड दे हम तक को मरा मैग्नीट्यूड में वागस तो डायरेक्शन मोला अपोजिट को दे तो माइनस ए दा परस का हमारा सब वेक्टर दे वेक्टर सी जैसे लेट सपोज वेक्टर सी दास हमारा शो माइनस सी ठीक था फरस कबल वेक्टर दे अगर हम सर दे वेक्टर डी दा लेट सपोज हमारा शो वेक्टर डी दा शो माइनस डी दक्का वेक्टर सिर्फ डायरेक्शन वाला अपोजिट को नेगेटिव ऑफ वेक्टर मतलब दारे चीज हम सर दे वेक्टर चिदागे मैग्नीट्यूड मागुम रही सिर्फ डायरेक्शन अपोजिट दैट इज negative of a vector. Now the most important that is null and unit vector. Null vector हागा vector दे चिदागा magnitude 0 और direction है arbitrary. ठीक था मसलन ये पॉइंट है उस दे पॉइंट तक अगर डॉट तथा सु गोरी दा null vector मुख पर डॉट या पदे दे सर रिप्रेजेंट करो ठीक था कता दे तो गोरी डॉट नरद magnitude 0 दे और डायरेक्शन है हर तरफ तक ये देशी लिहाजा दे तमंगो null vector ठीक था स्टूडेंट दा खबर है साथ ही फर्स्ट का जमा सर ये वेक्टर दे और दा वेक्टर ज्यादा सी को मता सो तो गोरी लेट सपोज दा वेक्टर शो वेक्टर ए दे दा परस का जमा सर शो 2 न्यूटन और दा शो इस तरफ था ठीक था बल ये वेक्टर दे बी और दा शो 2 न्यूटन दिस इज टुवर्ड वेस्ट ठीक था उस तासु दे द्वान तो गुरता जो द्वान से जमा कोमा जमा सब यो सी वेक्टर राशि सी व बराबर ही द a प्लस b ठीक था सो वेक्टर c इज इक्वल टू a ऐसे 2 न्यूटन टुवर्ड ईस्ट प्लस वेक्टर b सरे 2 न्यूटन टुवर्ड वेस्ट जबरल तक बोली का माइनस 2 न्यूटन वेस्ट द माइनस में बोली को द माइनस में जक बोली को द डायरेक्शन अपोजिट है यो ईस्ट दे बल वेस्ट दे मादल त माइनस साइन बोली को चरतम वेक्टर अपोजिट डायरेक्शन इन उनको माइनस साइन पुट का उन्होंने तास चिकल सी वेक्टर राशि नल त बता 0 न लगोई बल्कि नल वेक्टर वो लगोई उधर 2 न्यूटन माइनस 2 न्यूटन यो बल कैंसिल कई करना नस्तास पर रिजल्ट आंसर आ गए नल वेक्टर 0 बचरतम न आए हां तास दो वेक्टर जमा कई ये सबट्रैक्ट कई ये मल्टीप्लाई आर से जो सर हो गई और दागी नस्ता सर मैग्नीट्यूड दिस वेक्टर आ गए मैग्नीट्यूड है 0 नागे तब तासु बिया नल वेक्टर वाए 0 होता ना वायदा सत्ता सुलो बदी टकियम एमसीक्यूज की राजी दसी ची टू वेक्टर्स तास एमसीक्यूज राजी ची टू वेक्टर्स हैविंग सेम मैग्नीट्यूड बट अपोजिट एंड डायरेक्शन आर एडेड द रिजल्टेंट वेक्टर इज लान देता ऑप्शन दरकड़ी 0 नेगेटिव नल वेक्टर यूनिट वेक्टर मुख्तलिफ ऑप्शन दरकड़ी सो दिस इज नल वेक्टर ठीक था और तुम सर बल इंपॉर्टेंट वेक्टर पाते शो दैट इज यूनिट वेक्टर्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट दैट इज यूनिट वेक्टर हागा वेक्टर तो वही चिदागा मैग्नीट्यूड 1
type of vector whose magnitude is 1, that is called unit vector. ٹھیک تا اوس دا یونټ ویکټر موږ ظاهرو څنګه یونټ ویکټر چې موږ ریپرزینټ کوو د برو په هډ کو داسې پرس ک داسې په د برکو لیټس سپوز ما سره یونټ ویکټر دی ا زبردستی ولیکم this is unit vector a ٹھیک تا او یونټ ویکټر د سبب برابر دي ته ګوري پرس ک ما سره ویکټر دی ویکټر a نو دا برابر دی د میګنیټیوډ او دا د شو this is the unit vector ٹھیک تا دا یونټ تاسو ځان لکه دوه سره به ډیوایډ کړئ تاسو به یونټ ویکټر برابر شي the vector divided by its magnitude. ٹھیک تا یونٹ ویکٹر زموږ سره برابرۍ ویکټر ډیوایډ بای اټس میګنیټیوډ اوس د یونټ ویکټر کار څه دی د یونټ ویکټر کار دا دی چې دا یو سکیلر سره تا ولګو نو سکیلر ته ډایرکشن اساین کوي ٹھیک تا یو سکیلر ته ډایرکشن اساین کوي دویم داسې کوي چې د یو ویکټر په میګنیټیوډ دا اثر نه کوي ځکه چې تاسو د یو سیستر تاسو 1 ملټیپلای کوي نو هغه میګنیټیوډ ایز اټ ایز راځي کنه اثر خو پینې کوي لہذا که یونټ ویکټر موږ د یو ویکټر سره ملټیپلای کو په میګنیټیوډ باندې اثر نه کوي په میګنیټیوډ سره افیکټ نه کوي صرف ډایرکشن وته اساین کوي ٹھیک شو اوس موږ سره یونټ ویکټر دی یو د آی دا یونټ ویکټر دی بل له جے او بل د کے ٹھیک تا these are unit vectors which represent the direction of a vector along x, y and z axis respectively دا پر اس کوم سره x y z plane دی تاسو ګورئ ټیک شو دا x دی دا y دی دا z دی نو دلته یو یونټ ویکټر دی هغه سره i دلته یونټ ویکټر دی سره j او دلته یونټ ویکټر دی سره k اوس یو ویکټر دی داغه ډایرکشن په x ډایرکشن کې دی نو موږ به داسې ولیکو پرس کې ویکټر دی ما سره په دې ډایرکشن کې ویکټر a دی او 2 یونټ الان کم ډایرکشن کې په x کې نو به داسې ولیکم 2i دی 2i مطلب دا رہے چې this vector a is 2 unit along x axis کما پرس کې داسې ولیکو پرس کې b یو ویکټر دی and this is 2j so it means this vector b is 2 unit lie along y axis او که پرس کې بل ویکټر کوم ویکټر c دا به شي 3 پرس کې 3k ٹھیک تا او دا 3 میگنیټیوډ دی ته ول ډایرکشن ورکو سو this is 3 unit along z axis ٹھیک شو او که پرس کې داسې راشي پرس کې بل ویکټر دی d او دا ویکټر d داسې راغی 2i plus 3j 2i plus 3j نو دا په دې xy پلین کې دی دلته دی دسی دی دا چرته دی xy پلین کې دی کپرس کا ویکټر د سراغه ویکټر e او دا د سراغه 3j plus 4k نو دا چرته لای کیږي دا بدی کې لای کیږي په کوم کې په yz پلین کې this is yz plane ٹھیک شو او کپرس کوم کې د سراغه بل یو ویکټر دی لیټ سپوز f وات ایور او دا سراغه 2i plus 3k دا چرته لای کیږي دا بدی xz plane کې لای کیږي this is lie an xz plane او که پرس ک درې ونه راشي یو ویکټر دی لیټ سپوز هر یو چې دی ما سره پرس ک سی یو ویکټر دی 2i plus 3j plus 4k دا به چرته دا په سپیس کې this vector is in space ٹھیک تا دا اکثر تاسو له ام سی کیوز کې دي سرالي دس یو ویکټر به درکړی i j k دوانو پکې درې وانه پکې او تاسو به چې دا ویکټر چرته لای کیږي لاندې ورته آپشن کې لیکلې xy پلین کې دی آپشن b ورته درکړی yz پلین کې دی آپشن c ورته درکړی xz پلین کې دی او d کې ورته وي په سپیس کې دی او کپرس کا ای آپشن نن اپ دیز ورته درکړی نو چې کله درې وانه دا بیا په سپیس کې راځي او چې کله دوی نه تاسو ګوري چې کم دوه دا په اق پلین کې لای کیږي ٹھیک تا دغه شانتي ردی نیگیټیو هم دي کپرس کا راځه ما سره پازیټیو دی تاسو ګوري دا پرس کا x شو دا y شو دا z شو نو چې دا i دی نو دې طرف ته بس شي ماینس i کپرس کا دا j دی نو دې طرف ته بس شي ماینس j او کپرس کا دا k دی یونټ ویکټر k دی نو دې طرف ته بس شي ماینس k ٹھیک تا اق شانتیا ماینس راځي مثلا د سی راغی تاسو یو ویکټر دی d یو ویکټر دی او دا د -2i
प्लस 3j نو داغه پلس x ډایرکشن نه بلکې ماینس دې طرف ته راځي او داغه پلس y ډایرکشن دی کلیر دی دا زموږ سره یونټ ویکټرز دي او دا یونټ زیاتر ویکټرز چې کله موږ ډایرکشن ورکو ویکټرز موږ ریپرزینټ کوو نو موږ یونټ ویکټر دا لیکو ٹھیک ده دا موږ یونټ ویکټر لیکو په دې x i j k په دې سره موږ ویکټر ریپرزینټ کوو